अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना मेज़बान हुरबख्श मरी हाजिर खिदमत है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुलशन हदीद में गुज़श्ता दिनों एक समझो की तरह तालीमी सानिया हुआ, और आज हम आए स्पेशली गुलशन हदीद के जो चेयरमैन हैं राव सफदर हयात, और इसला हार्ड स्कूल के मालिक भी हैं और पैटर्न इन चीफ़ हैं स्कूलों का गुलशन हदीद में। अब हम पूछते हैं IGM में जो स्कूल है, तालीमी इदारों में इस तरह घिनौने हरकत जब हो रहे थे, आप पैटर्न चीफ भी हैं और इसके अलावा यहाँ के चेयरमैन भी हैं, और आपको भी बनप नहीं पड़ा। और यहाँ पर गली गली में जो स्कूल खुले हुए हैं, जो वालिदैन इस वक्त जैसे हम यहाँ पर आए तो रुल रहे थे, स्कूलों में जा रहे हैं और देख रहे हैं और उनको एडमिशन नहीं मिल रहा है। इन तमाम बातों का हम राव सफदर हयात से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। राव साहब कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है जी, बिल्कुल ठीक ठाक। आपके होते हुए ये सब कुछ हो रहा था और आपको भी पता नहीं चला? दरअसल वाकई पता तो नहीं चला, लेकिन जब हमें पता चला तो मुझे बहुत दिली दुख हुआ, और अभी भी मैं दुखी दिल के साथ आपसे मुखातिब हूँ कि एक स्कूल जो अदारा होता है, जो उस्ताद होता है, वो एक रूहानी बाप होता है, और वो इस तरह के घिनौनी जुर्म कर रहा है। वो एक दहशत नुमा दरिंदा जो है वो एक इंसान की शक्ल में यहाँ मौजूद था, तो उसने इतना कुछ यहाँ किया। और हम यहाँ के रिहायशी हैं, यहाँ से हम 28 साल से यहाँ रह रहे हैं, और हमें पता नहीं चला कि इस तरह का शख्स यहाँ बैठा हुआ है और ये कुछ कर रहा है। तो ये तो खैर हमारी कोताही है, लेकिन ये है कि उसको, इसकी मैं पुरज़ोर मज़म्मत भी करता हूँ, और उसको मैं कहता हूँ सज़ाए मौत होनी चाहिए उसको, और उसको इबरत का निशान बनाना चाहिए कि जिस शख्स ने एक तालीम जैसे मैदान में आके एक स्कूल में बैठ के और इस तरह के कारनामा सर अंजाम दिया। तो हम इंशाअल्लाह ताला इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और इसको सज़ा। आप कि जो स्कूलों का एक तंजीम है जिसके आप पैटर्न चीफ हैं, तो फिर ये क्या कर रहे हैं कि हम नवा स्कूलों को बुला के आप लोग बातें करते हो, या इसके अलावा जैसे ये वाक़यात हुए उनकी रोकथाम के लिए भी कोई अमली कदम इससे पहले उठाया? ज़ाहिर अभी तो आपको शौक से लगा है, तो इससे पहले क्या कर रहे थे? एक्चुअली ये हमारी एसोसिएशन का मेंबर नहीं था। अगर हमारी एसोसिएशन का मेंबर होता तो उसके लिए हम उसी वक्त और कदम उठाते, लेकिन ये हमारी एसोसिएशन का मेंबर भी नहीं था और ये रजिस्टर्ड स्कूल भी नहीं था। अभी ये 6 महीने पहले ये स्कूल खुला है, बिल्कुल नया फ्रेश स्कूल खुला है, और इसे लोगों को झांसा दे के और पता नहीं क्या करके इतने सारे बच्चे इन्होंने इकट्ठे कर लिए। और ये हमारी जो अल हदीद प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन है उसका ये मेंबर नहीं था। अगर होता तो हम उसके ख़िलाफ़ और एक्शन लेते। जैसे पिछले दिनों जैसे ये वाक़या हुआ, फिर वहाँ पर शोर शराबा हुआ, वालिदैन भी आए, फिर बड़े बुलंद बांग दावे हुए कि हम इन बच्चों को एडमिशन देंगे। और जैसे ही मैं आज आया 2-3 स्कूलों का विज़िट किया तो वहाँ पर वालिदैन आ रहे हैं, उनको ये बताया जा रहा है कि हमारे पास सीट्स नहीं हैं। जो वादे वहाँ पर किए गए, जो वालिदैन आ रहे हैं, तो दूसरी बात किया जा रहा है। जैसे यहाँ पर अब भी आपके पास भी आया, तो इन वालिदैन का क्या कसूर है? ज़ाहिर आप सियासी शख्सियत भी हैं, तो इनके लिए कंपलसेट करना आप लोगों के लिए लाजमी होता है, बजाय इसके कि उनको फ़ीस का बहाना करके उनको दाखिला नहीं दें। अच्छा देखिए, अभी आप आए, आपके सामने बात हुई ना, तो मैंने आपके सामने उनको कहा कि हाँ मैं इनको एडमिशन दूंगा, 9th में भी दूंगा, 7th में भी दूंगा, भले जगह है या जगह नहीं है। कंपनसेट करना चाहिए, हर स्कूल को करना चाहिए और 100% करना चाहिए, और इनसे कोई एडमिशन फ़ीस नहीं लेनी है। सिर्फ मंथली फ़ीस वो सितंबर की देंगे और वो बच्चा बैठेगा, और ये कंपनसेट हम कर रहे हैं। मैंने कल भी IGM के 7 दाखिले हुए हैं, मैं आपको बाकायदा एडमिशन फॉर्म दिखा सकता हूँ, और मैंने परसों भी 5 दाखिले किए, और आज भी सुबह से ये लोग आ रहे हैं। जो आ रहा है उसको हम, भले क्लास में जगह है या नहीं है, हम उसको कंपनसेट करेंगे, बिठाएंगे इंशाल्लाह, ये हमारा फ़र्ज़ है। अच्छा, इसमें वालिदैन की भी गलती है आप समझते हैं या नहीं? जो आंखें बंद करके जो धमक देखते हैं और फिर अंदर क्या कुछ होता है, तो इसमें वालिदैन को भी आप कसूरवार ठहरवाते हैं या नहीं? दरअसल वालिदैन की सिर्फ इतनी तो गलती है कि वो जब गए वहाँ एडमिशन कराने तो उनको सबसे पहले ये पूछना चाहिए था कि आया कि ये स्कूल रजिस्टर्ड है या नहीं है। बाकी अब वालिदैन को ये तो नहीं पता कि अंदर क्या हो रहा है। और अब आप यकीन जाने 25 बच्चे 9th के हैं वहाँ पे, और जबकि ये रजिस्टर्ड ही नहीं है। बताओ 9th के फॉर्म वो कहाँ से भरेगा? जब पेरेंट्स दाखिल करा रहे थे तो वो इससे पूछते हैं कि हमारी बच्ची 9th में पढ़ती है, तो वो जब ये रजिस्टर्ड ही नहीं है तो 9th का फॉर्म कहाँ से जाएगा?
اور بچوں کی انرولمنٹ فیس ٹوٹل 1600 روپے ہے، اور اس نے بچوں اور بچیوں سے 3,000 روپے لیے کہ یہ انرولمنٹ فیس ہے. تو پیرنٹس کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان سے یہ پوچھیں کہ کس مد میں لے رہے ہیں اتنی ساری فیس. تو جو دوسرے اسکولوں سے بھی رابطہ کریں کہ وہ کتنی لے رہے ہیں اور یہ کتنی لے رہے ہیں، اس کے بعد وہ اس کو دیتے. فریش اسکول ظاہر ہے کہ اس کی کیا کرائٹیریا ہے؟ جیسے آپ نے کہا کہ رجسٹرڈ ہونا، والدین آئے کہ رجسٹرڈ پوچھے، تو فریش کے لیے تو رجسٹریشن شروع میں تو نہیں ہوتا ہے. ہاں، شروع میں نہیں ہوتا ہے، یہ آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ کوئی بھی آدمی اسکول کھولتا ہے ایسا نہیں ہے کہ پہلے دن ہی رجسٹرڈ ہو جاتا ہے، لیکن وہ اس کو ٹائم پیریڈ دیا جاتا ہے کہ آپ شروع کریں، بچے اکٹھے کریں، آپ کلاسز بنائیں، لیب بنائیں، کمپیوٹر لیب بنائیں، ساری بنائیں، اس کے بعد پھر پروسیس ہوتا ہے رجسٹریشن کا. لیکن اس اسکول والے کو یہ چاہیے تھا کہ جب میرا پہلا سال ہے تو مجھے تو 9th کے بچے بٹھانے نہیں چاہیے تھے، صرف 8 کلاس تک وہ بچے بٹھاتا، اس کے بعد اس کو رجسٹرڈ کراتا. اس نے پہلے دن سے ہی 9th کلاس بٹھا لی، بورڈ کے بچے بٹھا لیے، بورڈ کی انرولمنٹ کر لی، جبکہ اسکول رجسٹریشن میں تو کم از کم 6 مہینے لگتے ہیں. لیکن وہ اس کی غلطی ہے، اس کو نہیں بٹھانے چاہیے. جیسے اس وقت جو کہا تھا 100 ایڈمیشن ہم دیں گے، پھر 50 کسی نے کہا، پھر اس حوالے سے آپ اس میں وہاں پر موجود تھے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ راؤ صاحب پیٹرن چیف خاموش ہیں تو خاموشی نیم رضامندی ہوتا ہے. آپ نے 2-3 دن بعد یہ بیان دیا، تو اس سے پہلے آپ نے کیوں بیان نہیں دیا؟ دراصل جب ہم نے یہ ٹی وی پہ اور فیس بک پہ دیکھا تو اس وقت تک یہ کنفرم نہیں تھا کہ یہ واقعی یہ مجرم ہے. ہم نے اس وقت تو صرف یہ سوچا کہ یہ بندہ ابھی پکڑا گیا ہے، ابھی اس کی انکوائری ہو رہی ہے، انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اس لیے ہم خاموش ہو گئے. لیکن جب شام کو ہمیں پتہ چلا کہ 100% یہ ملوث ہے اور اس کی غلطی ہے، سب کچھ ہے، تو پھر میں نے مذمتی بیان جاری کیا، اور نیکسٹ ڈے میں نے اس کا ویڈیو کلپ بھی میں نے دے دیا. اور اس میں جو ہے وہ اس دن ہم اس لیے نہیں آئے تھے کہ اس دن کنفرم نہیں تھا. جب باقاعدہ FIR ہو گئی، جب وہ اپنے لاک اپ ہو گیا، جب SSP کی کانفرنس ہو گئی، پریس کانفرنس ہو گئی، اس کے بعد میں نے بھی اس کا بیان دے دیا. چلو صاحب، اب آپ IG میں اسکول کے پیرنٹ کے لیے کیا پیغام دیں گے کہ وہ آپ کے پاس آئیں، ہاورڈز میں آئیں یا دوسری جگہ پر، کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیں، ہمارے ڈائریکٹریٹ آفس سے ٹیم آئی تھی اور انہوں نے کچھ اسکول والوں کو وہاں بلایا اور بلا کے ان کو کہہ دیا کہ اتنے بچے جو ہے نا آپ لے لیں. ان سے پہلے پوچھا کہ آپ کے پاس گنجائش ہے، انہوں نے بتایا ہمارے پاس گنجائش ہے. تو ان کو یہ بتا دیا کہ کچھ بچے بیلماؤنٹ میں چلے جائیں، کچھ فلاں جگہ جائیں، کچھ فلاں جگہ. تو وہ ان کو جانا چاہیے. لیکن جو پیرنٹس جس اسکول میں بھی جانا چاہیں، میں آج بھی کہہ رہا ہوں اور آپ کی گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ جس اسکول میں بھی جانا چاہیں آپ مجھ سے رابطہ کریں. میں اپنے اسکول میں بھی ان کو ایڈجسٹ کروں گا. اگر ان کے گھر کے قریب کوئی اسکول ہے اس میں بھی ہم ان کو ایڈجسٹ کریں گے. اور ان بچوں کے مستقبل. آپ کے پاس کتنی گنجائش ہے؟ ہمارے پاس گنجائش نہیں بھی ہے تب بھی میں رکھوں گا، تب بھی میں اس کو ایڈجسٹ. آپ رکھو گے ان کو؟ میں انشاءاللہ ایڈجسٹ کروں گا جتنے IGM کے جو بچے آئیں گے، کیونکہ اس میں بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں پیرنٹس کا کوئی قصور نہیں ہے. اس میں قصور ہے تو اس مینجمنٹ کا ہے، جو مینجمنٹ یہ سارا گند کر کے چلی گئی ہے. لہذا بچوں کے مستقبل سے نہیں کھیلنا چاہیے اور ان کا سال ضائع نہیں ہونا چاہیے. اس کو میں ایڈجسٹ کروں گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے ہاورڈ اسکول کے آنر اور یہاں کی چیئرمین اور اس کے علاوہ پیٹرن چیف راؤ صفدر حیات کی باتیں آپ نے سنی. IGM اسکول میں جو سانحہ ہوا، اس وقت پیرنٹ بڑے پریشان ہیں اور مختلف جگہوں پر جا رہے ہیں، مختلف اسکولوں میں جا رہے ہیں. ان کو اب یہ کہہ کر منع کیا جا رہا ہے کہ ابھی ہمارے پاس سیٹس نہیں ہے. ظاہر ہے کہ یہاں پر ذمہ دار ہونے کے ناطے انہوں نے کہا کہ ہم بالکل یہاں پر بھی آئے، میں ایڈمیشن دلاؤں گا اور جگہ ہو یا نہ ہو، اور قریبی وہاں پر بھی گنجائش کروں گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ راؤ صفدر حیات اپنی باتوں پر قائم رہتے ہیں یا نہیں. اس وقت میزبان حور بخش مری کو اجازت دے. اللہ نگہبان.